سہنِ فصیلِ ظلم و میک در بنا دیا بتاؤ رہے صدا دو تین شعر پیش کر رہا ہوں سماعت کریں گے سہنِ فصیلِ ظلم میک در بنا دیا سہنِ فصیلِ ظلم میک در بنا دیا سماعت کریں گے سہنِ فصیلِ ظلم میک در بنا دیا حور کو بلا کے ہوئے حق نے جو چاہا جنگ پیمبر کی دیکھنا حق نے جو چاہا جنگ پیمبر کی دیکھنا اکبر کو ہم شبیہ پایا گھر بنا دیا قرآن کی آیتوں کو سنانے کے واسطے کی آیتوں کو سنانے کے واسطے سرور نے نو کے نیزہ کو میر بنا دیا آستین الٹ کر پائے جہاں ننھے سے آستین الٹ کر پائے جہاں بے شیر کو رباب نے ہے در بنا رزمِ حسین والوں نے ماتم کے زور سے رزمِ حسین والوں نے ماتم کے زور سے فتووں کی ہر زمین کو بنجر بنا دیا
रन में जो नजर आए अलम दार के तेवर लगता था कि है हाय दरे करार के देवे रन में जो नजर आए अलम दार के देवे शायद समाप्त करेंगे रन में जो नजर आए फिर कोई भी पैदा न हुआ तालिब बया जान तो दरी या पे नाना समाप्त करेंगे तो दरी या पे नाना प्यारी हो अगर जान तो दरी या पे नाना शेर भी समाप्त करेंगे फौजों को उठा सकता है मिस ले दर खैबर सकता है मिस ले दर खैबर असगर है अलमदार हुसैन का भतीजा अलमदार हुसैन का भतीजा
असगर है अलमदार हुसैन का भतीजा, मातम है के रुख सारे अजे दे पे तमाचा, मातम है के रुख सारे अजे दे पे तमाचा, उठते हुए हाथों में है मुख्तार के तेवर, दिल में जो नजर आए के तेवर। अब यहां से दो तीन शेर पेश करके खिदमत समाप्त करें, तसल्लुल से है तो आकर वो भला दुश्मन सरवर, हिम्मत है तो आकर वो भला दुश्मन सरवर, दुश्मन सरवर तू कहाँ मर गया जाकर, सारी में खास समझ चाहूँ मर गया जाकर, ए दुश्मन सरवर तू कहाँ मर गया जाकर, तहसीन के काबिल है अज़ादार
سے در بار یزید پیش کر رہی تھی جالے